बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्या मोहम्मद बिन सलमान इमरान खान की हुकूमत ख़त्म करने के लिए मुतहरक हो चुके हैं और क्या नवाज शरीफ जो हैं वो लंदन से वापस आएंगे। इसके साथ साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे कि फजल रहमान के साथ APC में क्या हुआ। लेकिन इससे पहले अगर आप मुनासिब समझें तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जो घंटी का निशान है इसको भी लाजमी प्रेस कर लें, ताकि जो मेरी नई आने वाली वीडियोज़ हैं वो आप तक बर वक्त पहुँच सके। और वीडियो देखने के बाद अपनी कीमती राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। नाज़रीन, पाकिस्तान में 3 तबकात ने हुकूमत की है। एक वो जागीरदार जिन्हें सियासत को भी जागीर समझते हुए सियासत में अपना असर और रसूख इस्तेमाल करते हुए जगह बनाई, और इसी तरह वो कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली और सेनेट की सीटें ले गए। फिर सरमायादार लोग हैं जो सरमाए के बलबूते पर इक़्तिदार में आते हैं, यानी फैक्ट्रियां कारखाने बनाकर इक़्तिदार पैसे के बलबूते पर इक़्तिदार में आते हैं, और इक़्तिदार को इस्तेमाल करते हुए ये मजीद फैक्ट्रियां और पैसे बनाकर बाअसर अफराद बन जाते हैं। और तीसरा तबका वो है फौजी डिक्टेटर, जैसे जनरल अयूब वगैरह है। इन तीनों तबकात की खूबियां खामियां भी हैं, लेकिन तीनों तबकात का पाकिस्तानी अवाम के खिलाफ अलायंस है। अलायंस ये कि आपस में इनका डील ढील और गठजोड़ है, और इनके अच्छे बुरे ताल्लुकात जो हैं वो चलते रहते हैं, और अवाम इनका मुंह सिर्फ देखती रहती है। ये सब लोग अवाम को चकमा देकर बआसानी निकल जाते हैं। 73 साल से ये लोग पाकिस्तानी अवाम के साथ भी खेल जो है वो खेलने में लगे हुए हैं। जब सियासतदान अवाम को लूटता है तो अवाम इससे तंग होते हैं। यही वजह है कि जब भी सियासतदान आउट होता है तो अवाम खुशियाँ मनाती और मिठाइयाँ बांटती है और मुबारकबादें देती हुई सजदा शुक्र बजा लाते हैं। फौजी डिक्टेटर हमेशा वादे करते हैं और फिर इक़्तिदार में आकर उन वादों से फिर जाते हैं, जैसा अयूब खान ने, भुट्टो ने और ज़िया-उल हक ने नवाज शरीफ को तोहफा दिया, जो आज तक हम भुगत रहे हैं। इन सारे नारों के बावजूद नवाज शरीफ को किसने निकाला? उन लोगों ने ही निकाला जिनको आज नवाज शरीफ गालियां दे रहे हैं। आज नवाज शरीफ जो हैं वो ये कह रहे हैं कि फौज और एस्टेब्लिशमेंट सब कर रही है, इनकी मुदाखलत खत्म होनी चाहिए। मतलब एक तरफ आप दिफाई कामों का क्रेडिट लेते हैं और दूसरी तरफ उनको बातें बनाते हैं, तनकीद करते हैं, जो कि मुनाफिकाना सोच है। अब नवाज शरीफ की जैली बीमारी पर इनको बाहर भेजा गया, जो कि इनके गठजोड़ है। इनमें से एस्टेब्लिशमेंट ने एक हद मुकर्रर की है, बाकी दोनों तबके मुल्क को बेहद नुकसान पहुंचा रहे हैं और अवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया जाता है। ये तीनों तबके बज़ाहिर अलग अलग मगर अंदर से एक ही हैं, जो अपने मफाद के लिए इकट्ठे होकर अवाम को बेवकूफ़ बनाते हैं। और अभी वजह यह है कि इमरान खान की नाकस कारकर्दगी के बावजूद भी लोग चाहते हैं कि नवाज शरीफ और आसफ जरदारी जैसे करप्ट अनासर दोबारा आए, और ना ही इनको लोग दोबारा देखना चाहते हैं और ना ही इनकी औलादों को। लेकिन दूसरी जानिब अगर नाज़रीन फजल रहमान की बात करें तो फजल रहमान को APC में तकरीर करने का मौका ना दिया गया, और यूं कहा जा रहा है कि नून लीग और PP जो हैं वो मौलाना के साथ हाथ कर गए हैं। अंदर ही अंदर इनके दरमियान ये फैसला भी हुआ है कि हम रोड पर निकलेंगे, एहतजाज करेंगे, जलसे करेंगे, और फिर अवामी रद्द अमल को देख कर आगे का लाया अमल जो है वो तैयार किया जाएगा। दूसरी जानिब मौलाना फजल रहमान जो है वो इस्तीफों के बारे में पार्टी रहनुमाओं से सिर्फ बहस करते रहे। आसफ जरदारी ने एक मौका पर यह कहा कि मौलाना मैं आपसे 3 साल बड़ा हूँ, छोटों से बात मनवाना जानता हूं। APC में असम्बलियों से इस्तीफों के मामले पर अपोजिशन में नाज़रीन अभी तक इत्तफाक जो है वो नहीं हो सका, जबकि कॉन्फ्रेंस में यह फैसला किया गया कि हर दौर में हुकूमत में रहने वालों को पार्टियों में नहीं लिया जाएगा। बिलावल की पेशकश पर नवाज शरीफ का यह कहना था कि मैं इस्तीफों का मुखालिफ हरगिज नहीं हूं, बल्कि यह चाहता हूं कि हुकूमत के खिलाफ दबाव बनाकर इस्तीफे दिए जाएं। आप इन इस्तीफों को मौलाना फजल रहमान के पास जमा कराएं, मैं अपनी पार्टी के इस्तीफे बिलावल को दे देता हूं। ज़राए से यह भी खबर सामने आई है कि नवाज शरीफ ने भी ये कहा है कि आप अपने इस्तीफे मुझे और मैं अपने इस्तीफे आपको देता हूं, फिर आप दोनों के इस्तीफे मौलाना फजल रहमान को दे दें। असल में नाज़रीन मसला ये है कि PP लोगों को सड़कों पे नहीं निकाल सकती। नून लीग के पास भी कोई खास लोग जो है वो मौजूद नहीं है, और पीछे बचा मौलाना की जमात जो है वो सिर्फ अपने मदरसे के बच्चों को बाहर निकाल सकती है, इसलिए इसको इन लोगों ने अपने साथ रखा हुआ है। और नून लीग और पीपल पार्टी का गेम प्लान भी यही था कि मौलाना को तकरीर से रोका गया, क्योंकि अगर ये तकरीर में कोई ऐसी वैसी बात कर देती जो कि इनको बाद में मानना पड़ जाती, तो लोगों के प्रेशर के सामने मजबूरन इनको ये इनकी बात मानना पड़ेगी। इसलिए फजल रहमान जो हैं वो अब नाराज हो चुके हैं और इनको मनाना पड़ा। मौलाना की नाज़रीन मजबूरी ये है कि इमरान खान के खिलाफ इनको PP और नून लीग की जरूरत है, इसलिए एक दूसरे के साथ मजबूरन ये बंधे हुए हैं। और दूसरी तरफ नवाज शरीफ ये फैसला कर चुके हैं कि इनको पाकिस्तान की अब कोई जरूरत नहीं है। इनकी जायदादें और बच्चे जो हैं वो ऑलरेडी बाहर
ظاہر ہیں اور پیسہ وہ دونوں ہاتھوں سے اتنا لوٹ چکے ہیں کہ آپ مزید لوٹے بغیر بھی وہ بآسانی اپنی بقیہ زندگی جو ہے وہ ایسے گزار سکتے ہیں۔ اور حکمرانی کی بات کریں تو حکمرانی وہ پہلے ہی 3 بار کر چکے ہیں، اگر مزید ان کو ضرورت پڑی بھی تو مریم نواز کیونکہ ابھی وہ سیاست کھیلنے میں لگی ہوئی ہیں، اس لیے ان کو پریشانی نہیں ہے۔ اولاد، پیسہ، حکمرانی، ہر چیز آلریڈی ان کی محفوظ ہے، ضرورت پڑنے پر سیاسی پناہ جو ہے وہ بھی لے سکتے ہیں۔ اور اب دیکھنا صرف یہ باقی ہے کہ پی ٹی آئی حکومت کے آخری سال وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ اگر ان کو یہ لگا کہ یہ اقتدار عمران کے پاس ہی رہے گا تو وہ لندن میں ہی رہیں گے، اور اگر ان کو کوئی چانس نظر آیا تو وہ کسی ڈیل کے تحت واپس آ سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین، دوسری جانب ان کے بیان کے بعد اب یہ خبریں عام ہیں کہ نواز شریف جو ہیں وہ سیاسی پناہ لے لیں گے۔ کل کچھ وزراء نے یہ اعلان کر دیا تھا کہ نواز شریف کی تقریر دکھانے کی اجازت نہیں ہوگی، لیکن جب چینل نے تقریر دکھانا شروع کی تو حکومت کی طرف سے چینل کو تقریر روکنے کے لیے ہدایت جو ہیں وہ نہیں آئیں۔ شاید وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بھی یہ اندازہ لگا لیا کہ اگر نواز شریف کی تقریر جو ہے وہ چینل پر دکھا دی جائے تو حکومت کو اس سے کوئی نقصان نہیں ہوگا، بلکہ مسلم لیگ نون کو ہی اس کا نقصان ہوگا، کیونکہ نواز شریف کا نشانہ عمران خان صاحب جو ہے وہ کم ہے اور ریاستی ادارے زیادہ ہیں، اور اگر نواز شریف کے خیالات عام پاکستانیوں تک پہنچ جائیں تو انہیں پتہ چل جائے گا کہ نواز شریف کی لڑائی طریق انصاف کے ساتھ نہیں بلکہ ریاستی اداروں کے ساتھ ہے۔ اگر حکومت کی طرف سے یہ تقریر دکھانے والے ٹی وی چینل کے خلاف کارروائی نہیں ہوتی تو پھر حکومت کو یہ کریڈٹ ناظرین دینا چاہیے کہ اس نے نواز شریف اور آصف زرداری دونوں کی تقریر پر پابندی نہ لگا کر ایک طرف دنیا کو بتایا ہے کہ پاکستان میں میڈیا پر اتنی پابندیاں نہیں ہیں جتنا کہ یہ شور یا وویلا جو ہے وہ کرتے ہیں۔ اور یہاں اگر ناظرین میں نواز شریف کی تقریر کی بات کروں تو نواز شریف کی تقریر کا اصل مقصد جو ہے وہ صرف اور صرف اعلان جنگ تھا، اور اس جنگ میں شہباز شریف، مریم نواز بھی نواز شریف کے بالکل کاندھے سے کاندھا جو ہے وہ ملائے ہوئے تھے۔ جب نواز شریف کی تقریر ختم ہوئی تو لیگی رہنما ایک دوسرے سے پوچھنے لگے کہ یہ تقریر کس نے لکھی ہے۔ اے پی سی ہال میں بھی کچھ لوگ جو ہے آپس میں یہ چہمگوئیاں کر رہے تھے کہ یہ تقریر آخر کس نے لکھی ہے، اور اب جو تقریر یہ نواز شریف کر چکے ہیں اس کے بعد اب آگے کیا ہوگا۔ جب انہیں یہ بتایا گیا کہ یہ تقریر آلریڈی سب ٹی وی چینل پر دکھا دی گئی ہے تو اے پی سی کے شرکاء کو یقین نہیں آیا اور سب ششدر رہ گئے تھے۔ نواز شریف کی تقریر وزیر اعظم عمران خان کی مرضی سے دکھائی گئی۔ اس تقریر پر نواز شریف کے حامی نہایت ہی خوش ہیں اور عمران خان کے حامی اس بات پر خوش ہیں کہ آپ مسلم لیگ نون کے لیے مشکلات جو ہیں وہ پہلے سے مزید بڑھ چکی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین، اگر اسرائیل، امریکہ اور سعودی عرب جیسی طاقتیں عمران خان کے خلاف ہیں اور اسرائیل کو تسلیم نہ کرنے والی بات کے بعد ان طاقتوں کے لیے خان جو ہے وہ ناقابل برداشت ہو چکا ہے، اسی لیے ہی پاکستان کے سعودی عرب کے تعلقات میں بگاڑ آیا، اس لیے ملک میں فرقہ واریت جو ہے وہ اب پھیلائی جا رہی ہے، اور اسی لیے اس مقصد کے لیے 80% سے زیادہ جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں یہ بھارت سے آپریٹ ہونا شروع ہو چکے ہیں، جو پاکستان کے خلاف ایک بہت بڑی سازش ہے۔ اس میں سعودی عرب بھی پیش ہے کیونکہ سعودی عرب پاکستان کو استعمال کرتا ہے اور اس مقصد کے لیے نواز شریف سے اچھا کوئی غلام ان کے پاس ہو ہی نہیں سکتا، اور نواز شریف جو ہے وہ کیونکہ سعودی عرب کا ہر حکم بجا لانے میں دیر نہیں کرتے، اسی لیے اس آل پارٹی کانفرنس کے پیچھے سعودی عرب اور امریکہ اور اسرائیل کا ہاتھ ہے، اور اس کا سراغ لگانے کی کوشش جو ہے وہ فی الحال کی جا رہی ہے۔ اگر ایسا ہے تو یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہوگا، اگر ایسا ہی ہے تو پاکستان کو اپوزیشن کی وجہ سے بہت مشکل حالات کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑ سکتا ہے، اور اس مقصد کے لیے ہمارے اداروں کو ایسے خفیہ عناصر کو پکڑ کر مثال بنانے کی ضرورت ہے تاکہ آئندہ کسی بھی ملک دشمن ایجنڈوں کے پیچھے لگ کر یہ ملک میں انتشار پھیلانے کی ہمت نہ کر سکے۔ تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔